मिलाद अखीर खतीब इब्न खतीब हजरत अल्लामा मौलाना काजी निगाह मुस्तफ़ा साहब खतीब आज़म सरगोदा तशरीफ ला के अपनी हाज़री पेश फरमांदे ने। मेरे हजूर क़िबला आलम रहमतुल्लाह अलैह दी बारगाह विच भी इन्हां दे वालिद गिरामी जनाबे हजरत अल्लामा मौलाना खतीब इस्लाम खतीब पाकिस्तान हजरत अल्लामा काजी मंजूर अहमद चिश्ती गोलड़वी साहब रहमतुल्लाह अलैह खिताब फरमाते रहे और सारी जिंदगी मेरे हजूर महबूब अल मशाइख दी बारगाह विच भी हाज़री पेश करते रहे। हजरात आज दुनिया तो चले गए, अल्लाह उन्हां दे मज़ार नूं पुरनूर फरमाए। मेरे हजूर दुआ भी फरमानगे और हुण उन्हां दे साहबजादे लखते जिगर तुहाडे सामने अपनी हाज़री पेश फरमाते। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल इन कुंतुम तुहिब्बूनल्लाह फत्तबिऊनी युहब्बुकुमुल्लाह, इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी, या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। दुरूद पाक बवाज़े बुलंद पढ़ें। हम्दो सलात तो बाद दरूद पाक इमामुल अंबिया सैयदुल अंबिया अहमद मुश्तबा हजरत सैयदना जनाब मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम आप दी ज़ात पे करोड़ा मरतबा दुरूद व सलाम। मेरे नहायती वाजिबुल एहतराम पीर तरीक़त रहबर शरीयत महबूबुल मशाइख हजरत ख्वाजा खाजगान हजरत ख्वाजा महबूब इलाही नसीम दामत बरकातुहुल आलिया मशाइख उज़्ज़ाम उलमाए किराम, जैसा कि इल्म के आइदा खूबसूरत प्रोग्राम आइदा ईमान अफरोज ए इज्तिमा ख्वाजा खाजगान आशिक रसूल पीर तरीक़त रहबर शरीयत जिगर गोशे बिलाल मोहरवी जनाब हजरत ख्वाजा मोहम्मद ज़ुबैर रहमतुल्लाह ताला अलैह उन्हां दे खत्मे चहलमदा ए प्रोग्राम में वही बज़्म है, वही धूम है, वही बज़्म है, वही धूम है, वही आशिकों का हजूम है। बस उम्मीद तो है उस चांद की जो तहे मज़ार चला गया। अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान। आज मैं पहली मरतबा इस आस्थाने ते खिताब करने वास्ते हजूर ख्वाजा खाजगान दामत बरकातुहुल आलिया के सामने खड़ा होया। मेरे वालिद गिरामी हजरत अल्लामा अलहाज काजी मंजूर अहमद चिश्ती रहमतुल्लाह ताला अलैह आपनू इस आस्थाने तो बड़ा फैज मिले। सुभान अल्लाह सुभान। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने ख्वाजा साहब आप दी बड़ी करम नवाजी गरीब नवाजी। मेरे वालिद गिरामी आप फरमांदे सन इत्थे तकरीर कीती नहीं जाती करवाई जाती है। अल्लाह बेशक सुभान। लंबी चौड़ी तकरीर नहीं, ख्वाजा साहब की नजर अपने वल मुतवज्जे करके ते तुहाडे सामने मैं एक आशिक ते एक महबूब की गल करांगा। अल्लाह अल्लाह। जो कि ख्वाजा साहब मेरे वालिद गिरामी को सुनिया करते सन। मैं कुरान मजीद फुरकान हमीद दी जड़ी ऐत करीमा तलावत की है, रब दा कुरान सुनना ते कह छड़ना सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। अल्लाह करीम ने फरमाया कुल तुम तुहिब्बूनल्लाह फत्तबिऊनी युहब्बुकुमुल्लाह। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। फरमाया सोनिया तू फरमा दे, मेरे महबूब ऐलान कर दे। ऐलान किए जेड़े चाहते ने असी रब नाल मुहब्बत करिए, रब नाल प्यार करिए। सोने ऐलान कर, सोने फरमा दे जेड़ा तेरी गुलामी दा पटा अपने गले च पा लेगा, सोनिया उस तू मेरे नाल मुहब्बत नहीं करनी पड़ेगी बल्कि मैं अल्लाह उस नाल मुहब्बत करनी शुरू कर। अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान। मैं अल्लाह उस नाल मुहब्बत करांगा। देखो ना ख्वाजा साहब दा नाम कितना हसीन नाम है, महबूब इलाही। अल्लाह अल्लाह अल्लाह। आके मैं सोचता रहा अपने वालिद गिरामी नाल आंदा रहा, वो भी अक्सर यही वाकया सुनाते सन ते मैं क्यों ना जिक्र करा निजामुद्दीन महबूब इलाही दा। अल्लाह अल्लाह। इसी ते मैं इख्तिताम करांगा। हजरत ख्वाजा निजामुद्दीन महबूब इलाही रहमतुल्लाह ताला अलैह अपने दादा पीर कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह ताला अलैह, ए आम पीर नहीं बाबा फरीद दा पीर है। आके सुभान अल्लाह। आप पीर दी बारगाह च हाज़िर होए, पीर मौजिद जिवें ख्वाजा महबूब इलाही हर वेले मौजिद, दोस्ताने गिरामी पीर मौजिद। फरमाया निजामुद्दीन आशिक बनेगा या महबूब बनेगा। आके सुभान अल्लाह अल्लाह अल्लाह। दोस्तों सुभान अल्लाह दी आवाज नहीं,
قبلہ حضور تشریف فرما ہون انج نہیں اس محفل چ کرنٹ تائے گا جے حضور دی نظر میرے تے ہوے گی سبحان اللہ آؤ عاشق بنے گا یا محبوب بنے گا آپ عرض کرتے ہیں حضور اجازت دیو نا میں اپنی ماں نال مشورہ کر لوں اور چنگے لوگ سن ماں نال مشورے کرتے سن فرمایا جا کی مشورہ حضور عاشق بنا یا محبوب بنا ماں تو بہتر مشورہ کون دے گا آپ پیر دے آستانے تو نکلے جنہیں تسی آئے ہو کیوں آئے ہو منگن واسطے آئے ہو آؤ پیر دے آستانے تو نکلے تے رستے تک مجذوب کپڑے میلے کچیلے زلفاں بکھریاں منہ چو لالا وگن پیاں آواز اتنی نظام الدین میری گل تے سن توجہ نہ کیتی کہ دیر نہ ہو جائے پیر موج چے پیر جوش چے آپ فوراً ماں دی بارگاہ چ حاضر ہوئے سلام پیش کیتا اما جان پیر موج پیر جوش اما جان مشورہ دیو عاشق بنا یا محبوب بنا اللہ ماں بھی پھر عام ماں نہیں نظام الدین دی ماں سی ماں نے فرمایا بیٹا دا پیدا کیوں کیتائی پترا رات اللہ دا یار اللہ دا یار مجذوب تینوں آوازہ دیندا سی اودے کولوں پوچھ لینا سی میں عاشق بنا یا محبوب بنا دوستانے گرامی حیران ہوئے ماں بھی اس ول کل دیئے جدے ول توجہ نہیں کی تھی آپ واپس پرتے فٹ پاتھ کھا لیے لوگاں نو پوچھیا تے گرم دا یار سی مجذوب سی لوگاں آکھیا نظام الدین خیال کر تو پیر بھی ہے تو سید بھی ہے عالم دین بھی ہے تیرے جی ہستی اللہ دا یار آکے رب دا ولی آکے مجذوب آکے آپ نے فرمایا تو آجے نزدیک نکمہ ہوئے گا مینوں پوچھو کونے لوگاں آکھیا نظام الدین تیرے جان تو بعد دی موت واقعہ ہو گئی انہوں غسل دین والا کفن دین والا جنازہ پڑھان والا قبر چتارن والا کوئی نہیں او ویکھ گنگی دے ٹیر تے میاں تے جڑا تیرے نزدیک چنگا رب دا یار رب دا ولی مختصراً بیان کردا جا نظام الدین محبوب الہی دوستان گرامی اللہ دے ولی دی میت دے قریب گئے جسم تے ہاتھ رکھیا تیرے کول دے ٹائم تھوڑا سی مینوں تے کسے راہ لا کے جاندا ماں نے تیرے کول کھلیا ہن مینوں کون دسے گا میں عاشق بنا یا محبوب بنا ماں نے بھی تیرا راہ دسیا ایڈی گل کیتی اللہ دا ولی اٹھ کے بہ گیا نظام الدین دی باں پڑھ لئی شکر کر تیرے سائیاں تو نے پوچھیا ہے عاشق نہ بنی محبوب بنی بلے شاہ رسولی رحمت اللہ تعالیٰ نے آپ نے قلم چکیا کی فرماندے نے عشق کی تیری تے جگ تو جدا نہ ارادے خدا نہ قرآن خدا عشق کی تیری تے جگ تو جدا نہ ارادے خدا نہ قرآن خدا جتھے چاہتے چھوڑا تے وے عاشق دا سر نہ کعبہ تے نہ کربلا پتا چلیا عاشق سے محبوب بڑا فرق ہے نظام الدین محبوب الہی اللہ دا پیارا بنے گا جڑا میرے نبی دا پیارا ہوگا تو دوستان گرامی میری دعا اللہ تعالیٰ خواجہ خواجگان عاشق رسول خواجہ محمد زبیر صاحب رحمت اللہ تعالیٰ علیہ درجات میرا رب بلند فرمائے اللہ تعالیٰ حضور خواجہ خواجگان محبوب المشائخ حضرت خواجہ محبوب الہی نسیم تامل بکات العالیہ دا سایہ